बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 18 अक्टूबर है और दिन है जुमे का। बड़ी खबर आ गई है आईनी तरमीम के हवाले से, और आप ये कह सकते हैं कि एक और राउंड तहरीक इंसाफ और मौलाना फजल रहमान साहब जीत गए हैं। क्रेडिट गोज़ टू मौलाना फजल रहमान साहब। मौलाना फजल रहमान साहब से ये क्रेडिट कोई नहीं छीन सकता। कल रात उन्होंने जो दबंग प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जो उन्होंने सख्त प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसके बाद 4-5 घंटे की मुलाकात रही मौलाना फजल रहमान के साथ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, बिलावल भुट्टो ज़रदारी, नवीद कमर, इसहाक डार, आज़म नज़ीर तारड़, ये पूरे मतलब वफ़द के साथ गए। और जो इस वक्त खबर आई है उसका वाज़ेह मतलब यही है कि रात वाले मुज़ाकरात नाकाम हो गए हैं। मौलाना के जो मिन्नत तरले किए गए हैं वो नाकाम हो गए हैं। जो उनके कदमों में ही बैठे रहे हैं वो नाकाम हो गए हैं। जो उनके इन्होंने पाँव पकड़ी रखे हैं वो नाकाम हो गए हैं। और बड़ी खबर ये है कि आज का तो ये कन्फर्म हो गया है कि आज आईनी तरमीम नहीं आ रही, और उसकी वजह यह है कि इस वक्त तक काबीना इजलास जो है वो नहीं हो सका। 11 बजे काबीना इजलास का बताया गया था, इस वक्त तक काबीना इजलास नहीं हुआ। जब ये मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो इस वक्त 12:25 हैं और काबीना इजलास नहीं हुआ। आज 4 इजलास जो हैं वो बुलाए गए हैं। एक 11 बजे काबीना इजलास बुलाया गया था, उसके अलावा जो खुसूसी पार्लिमानी कमेटी है उसका इजलास बुलाया गया था। तो क्योंकि जो आईनी तरमीम का मुजवज़ा मुसवदा है उसकी पहले मंजूरी काबीना ने देनी थी, उसके बाद फिर वो सेनेट या कौमी असम्बली में उसको पेश किया जाना था। कौमी असम्बली का इजलास ना होना, इसका काबीना का इजलास ना होना, इसका वाज़ेह मतलब यही है कि इस वक्त तक जो है वो कोई फ़ैसला नहीं हुआ कि आज आईनी तरमीम पेश की जाएंगी। बल्कि ARY न्यूज़ ने तो ये खबर ब्रेक कर दी है कि अब ये आईनी तरमीम जो है ये सोमवार को पेश की जाएंगी, आज कल या परसों ये पेश नहीं की जा रही। और ये मैं आपको आगे चल के बताता हूँ कि हुकूमत के पास दिन ही यही थे। अगर ये इतवार तक नहीं आ रही तो फिर तो तकरीबन नामुमकिन हो जाएगा। देखें हुआ क्या, इसमें हुआ ये कि कल तक मामलात काफ़ी इनके बेहतर अंदाज में, बल्कि 2 दिन पहले तक बढ़ रहे थे। जब मौलाना फजल रहमान साहब ने जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी से मुलाकात की थी कराची में, उसमें मौलाना साहब ने बिलावल भुट्टो ज़रदारी को इस बात पर मना लिया था कि आईनी अदालत ना बनाई जाए बल्कि आईनी बेंच बनाया जाए। जब ये बात तय हो गई उसके बाद ये लाहौर में जब अगले दिन इकट्ठे हुए मियाँ नवाज शरीफ के पास, तो मियाँ नवाज शरीफ ने कहा नहीं ऐसे तो नहीं हो सकता, ये तो नहीं हो सकता, तो आईनी अदालत तो ज़रूरी है। 4 चीज़ों पे मियाँ नवाज शरीफ पीछे हटने को तैयार नहीं थे। पहली बात, मियाँ नवाज शरीफ आईनी अदालत से पीछे हटने को तैयार नहीं थे क्योंकि मियाँ साहब इसलिए पीछे नहीं हटना चाहते थे क्योंकि मसला है काजी फ़ाइज़ ईसा का। काजी फ़ाइज़ ईसा जिसने पाकिस्तान की तबाही और बर्बादी फेर दी है, जिसने पाकिस्तान की बुनियादें हिला दी हैं, जिसने शरीफ ख़ानदान की मोहब्बत में, और अब मुझे ये नहीं लगता कि मामला सिर्फ शरीफ ख़ानदान का है, अब मुझे लगता है कि कुछ बैरूनी क़ुव्वतें भी हैं जो इस सारे प्लान का हिस्सा थी कि 8 फरवरी के इंतखाबात को रिग्ड किया जाए, शरीफ ख़ानदान को इक़्तिदार दिया जाए, PTI को लेवल प्लेइंग फील्ड ना दी जाए, बल्ले का निशान छीना जाए, जबरी गुमशुदगियाँ की जाएँ और ये सारा कुछ किया जाए। उसके अंदर स्वराज्य को सपोर्ट किया जाए। इमरान खान बार बार लंदन प्लान का जिक्र करते हैं और कहते हैं कि काजी फ़ाइज़ ईसा, आमिर फ़ारूक और सिकंदर स्वराजा भी उस लंदन प्लान का हिस्सा हैं। तो इसका मतलब तो यही है कि फिर बैरूनी क़ुव्वतें भी थीं। और मैं बार बार ये आपको बता रहा हूँ कि जिस निका भी ये प्लान था, अगर आप पाकिस्तान के मुखालिफ के तौर पे सोचें कि पाकिस्तान का जो मुखालिफ है, पाकिस्तान का जो दुश्मन है, वो क्या करना चाहेगा पाकिस्तान के साथ, यही करना चाहेगा ना कि पाकिस्तान खुदा न खास्ता कमज़ोर हो, यहाँ पे लोग इस मतलब लोगों के अंदर अनसर्टेनिटी हो, क्यास हो, इनारकी हो, खाना जंगी हो, बेरोज़गारी हो, ख़ुदकुशियाँ हो, लोग जो है ब्रेन ड्रेन हो, अच्छे लोग पाकिस्तान से चले जाएँ, ये सारी चीज़ें। तो मुझे बताएं कि ये जो सारे पर्पसेस थे, जो पर्पसेस हैं पाकिस्तान के दुश्मनों के, क्या 8 फरवरी के इंतखाबात ने ये सारे पर्पसेस सर नहीं कर दिए? मुझे बताएं 8 फरवरी के इंतखाबात के बाद क्या ब्रेन ड्रेन में इजाफा नहीं हुआ? क्या लोगों का एतमाद कम नहीं हुआ पाकिस्तान के ऊपर, पाकिस्तान के इदारों के ऊपर? मुझे बताएं कि हर दूसरा पाकिस्तानी पाकिस्तान छोड़ के जाना चाहता है, हर दूसरे पाकिस्तानी को पाकिस्तान का मुस्तकबिल तारीकी नज़र आता है। मायूसी है, अंधेरा है, ख़ुदकुशियाँ हैं, बेरोज़गारी है, गुर्बत है, बहुत बुरी हालात है, लोग इलाज नहीं करवा पा रहे। मतलब इस वक्त आप अनसर्टेनिटी देख लें, इस वक्त एहतजाज की सूरत हाल आप देख लें। 2 दिन की इनको छुट्टी करनी पड़ गई है। इनके हालात इतने हाथ से निकलते जा रहे थे कि जुमा और हफ्ता 2 दिन की पूरे पंजाब में इन्होंने छुट्टी कर दी है क्योंकि इनको ये खौफ पैदा हो गया था कि हालात बांग्लादेश जैसे बनते जा रहे हैं। स्टूडेंट्स निकल आए थे और मरीम नवाज़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद एहतजाज 10 गुना बढ़ गया। इतनी नफरत है लोगों की, लोगों के अंदर। तो काजी फ़ाइज़ ईसा को नवाज शरीफ हर सूरत में रखना चाहते हैं, आईनी अदालत के सरबराह के तौर पर रखना चाहते हैं, पाकिस्तान के अदालतों को तबाह और बर्बाद करना चाहते हैं। और पहली बात, मियाँ नवाज शरीफ हर सूरत में आईनी अदालत चाहते हैं। दूसरा, मियाँ नवाज शरीफ हर सूरत में जो है वो क्या चाहते हैं, मिलिट्री कोर्ट्स चाहते हैं ताकि निहत्ते पुरअमन शहरियों के मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल हो। और तीसरा, मियाँ नवाज शरीफ 6 जजेस का ट्रांसफ़र चाहते हैं, उसके लिए वो ट्रांसफ़र पोस्टिंग वाली भी चीज़ चाहते हैं। और चौथी चीज़ है कि मियाँ नवाज शरीफ जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह को और जस्टिस मुनीब अख्तर को चीफ जस्टिस पाकिस्तान नहीं बनाना चाहते। मियाँ नवाज शरीफ और शरीफ ख़ानदान जस्टिस जाहिया अफरीदी को चीफ जस्टिस पाकिस्तान बनाना चाहता है। मियाँ नवाज शरीफ इन चीज़ों से पीछे नहीं हट रहे थे। वहाँ पे खैर थोड़ा सा जो है फिर थोड़ी सी तलखी भी हुई और बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा जी मैं तो इत्तफाक करता हूँ
مولانا فضل الرحمان کے ساتھ، کیونکہ بتایا جاتا ہے کہ کیونکہ بلاول بھٹو یہ تو پتہ چل گیا کہ مولانا کے بغیر یہ آئینی ترمیم نہیں ہو سکتی، تو بلاول کو جو ٹاسک دیا گیا تھا وہ یہ دیا گیا تھا کہ یہ آئینی عدالت تو آنکھوں کا دھوکہ تھا، یہ میاں نواز شریف کی خواہش تھی، قاضی کو برقرار رکھنا میاں نواز شریف کی خواہش ہے، نون لیگ کی خواہش ہے، کسی اور کی خواہش نہیں ہے۔ لیکن ایک اس سارے مسودے میں شک ایسی تھی جس شک کے لیے ہر صورت میں یہ آئینی ترمیم کروائی جانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور ایک ترمیم ہے جس کو ادھر سے ادھر نہیں کیا جائے گا، باقی سب ترمیم ادھر ادھر ہو سکتی ہیں۔ تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ اس آئینی ترمیم کے جو بھی آپ اس کو کہہ لیں اس کے اندر چھپی ہوئی ایک آئینی ترمیم ہے جس کے لیے یہ ساری آئینی ترمیم ہو رہی ہیں، اور وہ آئینی ترمیم ہر صورت میں کروانی ہے۔ تو اس لیے بلاول نے جو ہے وہ بلاول جو بار بار کہہ رہے تھے کہ یہ پہلے انہوں نے کہا کہ میری ماں کا خواب ہے یہ جو آئینی ترمیم ہے، پھر انہوں نے کہا قائد اعظم محمد علی جناح کا خواب ہے، مجھے کسی نے بتایا ہے، پھر انہوں نے کہا کہ جسٹس دوراب پٹیل کا خواب تھا۔ اور ایک چیز اور آپ دیکھیں کہ آج 18 اکتوبر ہے، آج سانحہ کارساز ہوا تھا، آج سے کوئی 15-16 سال پہلے۔ مجھے بتائیں آج سانحہ کارساز جب ہوا، کوئی 150 کے قریب وہاں پہ بے نظیر بھٹو کی استقبال کے لیے آنے والے پیپلز پارٹی کے کارکن شہید ہوئے تھے، کیا آج بلاول بھٹو زرداری کو پیپلز پارٹی کو ان کے بڑوں کو ان کے گھروں میں نہیں جانا چاہیے تھا؟ کہ آج ان کا مطلب ایک جاتے ہیں آپ کے یار آپ نے بے نظیر کے لیے جان قربان کی تھی، لیکن بلاول کے لیے ان لوگوں کی جانوں کی وقت نہیں ہے۔ بلاول کے لیے نوکری زیادہ امپورٹنٹ ہے، اپنا اقتدار، کرپشن، لوٹ مار یہ امپورٹنٹ ہے، جو بلاول کو ٹاسک دیا گیا تھا کہ یہ کروانا ہے تم نے۔ اور آپ ان کی حیثیت دیکھیں، ان کی اوقات دیکھیں کہ جس دن یہ ہو رہی تھی ایسی ہو رہی تھی، بلاول کو کراچی بھیجا گیا، تم نے بیٹا جا کے کراچی ملنا ہے مولانا فضل الرحمان کو۔ پھر میاں نواز شریف کسی اور ٹاسک پہ تھے، اس پہ میں نے آپ کو بتانا ہے، وہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے کہ میاں نواز شریف یہ جاتی عمرہ میں بیٹھ کے کیا کرتے رہے ہیں پچھلے 3-4 دن۔ پھر اسی طرح سے شہباز شریف کو کہا گیا کہ جناب ادھر سے آپ پہنچیں، ایس سی او کے فری ہوتی آپ لاہور پہنچے وہاں ملاقات ہوئی، پھر واپس شہباز شریف کو بلایا، اگلے دن کی تیاریاں۔ پھر آپ دیکھیں کل رات کو شہباز شریف اور ان ساروں کو کہا گیا فوراً بھاگو جاؤ مولانا کو مناؤ، یہ بیچارے ان کی حیثیت اور اوقات یہ ہے کہ ان کو ایک میسج آتا ہے ادھر پہنچ جاؤ، ان کو خود نہیں پتا ہوتا کہ ہم نے کہاں جانا ہے، اور یہ بس اسی کال کے اوپر ادھر ادھر میسج کے اوپر بھاگتے رہتے ہیں بیچارے۔ اور ظاہر ہے پھر نوکر کی نخرہ کی، پھر جب آپ 17 سیٹر پارٹی ہوں، جب آپ اپنی سیٹیں ہار گئے ہوں اور آپ کو اقتدار دے دیا جائے تو پھر حیثیت اور اوقات وہی ہوتی ہے جو اس وقت ان کی ہے۔ اب میاں نواز شریف ان سے پیچھے نہیں ہٹ رہے تھے، بلاول اور مولانا اس پہ مان گئے۔ اب ایک تھا کہ چلیں بھاگتے چور کی لنگوٹی ہی صحیح، مطلب اب امپیرسمنٹ ہوگی اگر آئینی ترمیم نہ کروا سکے، کیونکہ پہلے 14-15 سپٹمبر کو نہیں کروا سکے تھے، 7-8 اکتوبر کو نہیں کروا سکے، اب بھی نہ کروا سکے، امپیرسمنٹ ہوگی تو بس ایک ترمیم کے لیے کروانی ہے، اس باقی کچھ ہوتا ہے ہو جائے، نہیں ہوتا نہ ہو، جو بھی ہے، لیکن وہ ترمیم کروا لی جائے۔ اور اس پہ مولانا صاحب کو جو ہے وہ مولانا صاحب کو جو کہا گیا انہوں نے وہ تو نہیں مانا، لیکن ایک اور انداز میں انہوں نے کہا کہ چلیں یہ کر لیتے ہیں۔ اچھا، جو مولانا نے تجویز دی وہ اس سے بہت بہتر تھی جو نون لیگ کرنا چاہتی تھی۔ اب اس میں ہوا یہ ہے کہ کل لگتا یہ ہے کہ میں نے جو لاسٹ ویڈیو میں بتایا کہ فرسٹریشن بڑھ گئی کہ یار یہ ہم نے آج ہی کروانی ہے، جمعے والے دن کروانی ہے، کیونکہ ان کو ایک خوف تھا۔ جمعے کے دن یہ ہر صورت میں اس لیے کروانا چاہتے تھے کہ قاضی فائز عیسیٰ نے گزشتہ ہفتے ایک واردات ڈالی، جس کا میں نے آپ کو آگاہ کیا تھا کہ قاضی فائز عیسیٰ نے گزشتہ ہفتے امین الدین خان کے ساتھ بیٹھ کر جو بینچ بنائے اس میں 8 ججز جو تھے، اکثریتی ججز 13 رکنی بینچ میں فیصلہ دینے والے مخصوص نشستوں کا، ان 8 میں سے 3 ججز کو قاضی فائز عیسیٰ نے بھیج دیا کراچی، جسٹس محمد علی مظہر، جسٹس حسن نظر رضوی اور جسٹس عرفان سعادت خان، تاکہ 8 جج پورے نہ ہوں۔ منیب اختر صاحب نے چھٹی کر لی، منیب اختر صاحب نے اس لیے چھٹی کر لی، شاید یہ بھی وجہ ہو سکتی ہے کہ منیب اختر صاحب نے کہا کہ میں نے اس کمیٹی کے بنائے ہوئے بینچز میں بیٹھنا ہی نہیں ہے اور میں مانتے نہیں ہوں اس کمیٹی کو، تو اس لیے منیب اختر صاحب نہیں بیٹھے۔ تو منیب اختر صاحب چھٹی پہ تھے، 4 جج یہاں پہ موجود تھے، اور یعنی منصور علی شاہ صاحب اور اطہر ملا صاحب، عائشہ ملک صاحب اور شاہد وحید صاحب۔ تو ان کو یہ تھا کہ یہ آئیڈیل ٹائم ہے کہ بلڈوز کر دو، عدلیہ کے اوپر وار کر دو، حملہ کر دو، کیونکہ یہ 4 جج موجود ہیں، منیب اختر چھٹی پہ ہیں، 3 جج کراچی میں ہیں، تو یہ ان کا پلان تھا۔ لیکن رات ان کو یہ ہوا کہ یار یہ مولانا کے ساتھ ابھی 2 دن اور لگ سکتے ہیں، فرسٹریشن میں انہوں نے کہا کہ اٹھاؤ مولانا کے بندے، اغوا کرو اور ترمیم کرو۔ بس انہوں نے مولانا کا بندہ کیا اٹھانا تھا کہ مولانا ہاتھ سے نکل گئے۔ پھر جو مولانا نے ان کے ساتھ کل رات کر چھوڑا ہے یہ کبھی نہیں بھولیں گے تاریخ میں۔ اب اس وقت صورتحال یہ ہے کہ آج انہوں نے جو کابینہ کا اجلاس بلایا ہوا تھا، وہ کابینہ کے اجلاس کا وقت بھی گزر گیا، اب سینٹ کے اجلاس کا انہوں نے ٹائم یاد دیکھیں نا کہ ہر جگہ کے اوپر آپ کو پتہ ہے کہ کہیں پہ 1:15 بجے کہیں جمعہ ہوتا ہے، کہیں 1:30 بجے ہوتا ہے، کہیں 2 بجے ہوتا ہے۔ انہوں نے 2 بجے رکھا کہ بس جمعہ پڑھنا ہے، کسی نے پڑھے، نہیں پڑھنا نہ پڑھیں، یہ زیادہ ضروری ہے قاضی کی ایکسٹینشن کے لیے، آئینی عدالتوں کے لیے، منصور علی شاہ کا راستہ روکنے کے لیے، ملٹری کورٹس کے لیے، پی ٹی آئی کے خلاف فیصلوں کے لیے، یہ زیادہ ضروری ہے
जुमा इंपॉर्टेंट नहीं है, कोई पढ़ सकता है तो पढ़ ले, नहीं तो 2 बजे जो है वो यहाँ पे सेनेट इजलास में पहुँचें। और साथ उन्होंने 6 बजे जो है, पहले 11 बजे कौमी असम्बली का इजलास बुलाया हुआ था, फिर 6 बजे कर दिया कि 6 बजे कौमी असम्बली का इजलास होगा। 11 बजे काबीना, 2 बजे सेनेट, 6 बजे कौमी असम्बली। लेकिन इस वक्त सूरत हाल ये है कि रात वाले ये वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहा है कि मुज़ाकरात नाकाम हो गए हैं और इस वक्त प्रोग्राम सारा इनका बढ़ गया है। और क्योंकि मौलाना फजल रहमान साहब ने कल पीटीआई के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि मौलाना और पीटीआई आज दोबारा बैठेंगे, कंसेंसस करने की कोशिश करेंगे। अगर आप उस पर जाएँ, अभी आप उस पर ना ही जाएँ, चलें एक लम्हे के लिए कि सोमवार तक मामला नहीं गया, कल भी आईनी तरमीम आ सकती हैं, तो कम अज़ कम आज तो पेश नहीं हो रही, क्योंकि आज पीटीआई और मौलाना का मशवरा होना है। फिर उसके बाद उस मशावरत के बाद पीटीआई ये कहती है कि हम जाएंगे इमरान खान साहब से मिलने, और इमरान खान साहब से मुलाकातों पे इन्होंने जो है वो मेरा ख्याल है 19 तक की पाबंदी लगाई हुई थी या 18 तक लगाई हुई थी, आज आखिरी दिन है। तो अब इमरान खान साहब के साथ मुलाकात भी ये नहीं करवाने दे रहे। इनको पता है कि इमरान खान साहब के साथ मुलाकात होगी तो बहुत कुछ सामने आएगा। अली अमीन गंडापुर जो वापस गए उसके ऊपर इमरान खान का मौक़िफ़ आएगा, जो एहतजाज कॉल ऑफ किया गया उसके ऊपर आएगा, जो डी चौक की दोबारा कॉल नहीं दी गई उसके ऊपर आएगा, बहुत चीज़ें आएंगी, बहुत कुछ आएगा। बिरसा गौर साहब ने जो सरकारी डॉक्टर्स की जो रिपोर्ट को मान लिया उसके ऊपर आएगा, बहुत कुछ है। तो इसलिए मौलाना साहब लेकर जाना चाह रहे थे इसको कि आप आज का दिन, मौलाना साहब ने कहा कि मुशावरत होगी। अब ज़ाहिर है आज तो नहीं हो सकता, अब कल और परसों के दिन इनको 2 डर हैं। एक इनको डर यह है कि अगर इमरान खान साहब से मिलते हैं तहरीक इंसाफ वाले जाके, इमरान खान कहता है कि ये आईनी तरमीम को तो साइड पे रखो ना, इन पे तो छोड़ो, ये तो हो ही नहीं सकती ना, हम इसका हिस्सा बनेंगे। और इमरान खान कहते हैं कि जी कल शाम इतने बजे तक डी चौक सारे पहुँचें, फिर अली अमीन गंडापुर के पास कोई ऑप्शन नहीं होगा, फिर बिरसा गौर के पास कोई ऑप्शन नहीं होगा, फिर पीटीआई की कंप्रोमाइज लीडरशिप जो है उनके पास कोई ऑप्शन नहीं होगा, फिर तो इनको आना पड़ेगा। दूसरी बात एक और है कि इनको डर ये है कि जनाब अगर हफ्ते और इतवार तक हमने ये ना करवा सके तो सोमवार को तो 8 जज मौजूद होंगे। अगर 8 जज मौजूद होंगे तो फिर आप देखें कि हामिद खान साहब हों, अली ज़फ़र साहब हों या जो मुनीर मलिक साहब हों, वो सब ये कह रहे हैं कि अब इन जजेस को अदालत लगा के बैठना चाहिए और इनको बैठ के और फैसले करने चाहिए। तो देखें जैसे जैसे टाइम आगे गुजर रहा है इनके लिए मुश्किल होती चली जा रही है। देखें सोमवार से काजी फाइज ईसा के पास वर्किंग डेज रह जाएंगे 4। आज से आप अगर देखें तो काजी फाइज ईसा जो हैं उनके पास जो दिन रह गए वो अब टोटल 4 वर्किंग डे हैं, क्योंकि अगले हफ्ते की कॉज लिस्ट ज़रूर आ गई है। काजी ने अपने सामने 5-5 केस लगाए हैं, लेकिन काजी की अदालत में आजकल वकील जाते नहीं हैं, साइलिन जाते नहीं हैं, कोई उनके मुंह नहीं लगना चाहता और वो चाहते हैं कि आप कोई और ही जज उनके केसेस सुने। तो आज आखिरी वर्किंग डे है इस हफ्ते का, हफ्ते एतवार छुट्टी। आगे जनाब 21, 22, 23, 24, 25 ये 5 दिन है टोटल। पाँचवें दिन जो जुमे वाला है वहाँ 10:30 बजे फुल कोर्ट रेफरेंस है काजी की अलविदाई और शुक्राने का कि अल्लाह ताला करम कर रहा है, अल्लाह ताला का शुक्र कि अल्हम्दुलिल्लाह काजी से इस मुल्क की जान छूट रही है। तो बाकी 4 दिन हैं और इन 4 दिनों में मसला यह है कि अब 8 जजेस जो हैं वो सोमवार से मुकम्मल। अब ये भी हो सकता है कि वो जो जजेस हैं जो है वो पहले ही पहुँच जाए, लेकिन सोमवार को जो कॉज लिस्ट आई है उसमें 8 के 8 जज मौजूद हैं और उस कॉज लिस्ट के मुताबिक जो है वो जो 8 के 8 जज हैं वो मौजूद हैं। उनके बेंचेस भी सामने आ गए हैं कि किसका कौन सा बेंच है। तो ये इस वक्त बड़ा वाज़ेह है। अब देखें ना कि अगले हफ्ते जो जजेस हैं वो मंसूर अली शाह साहब और अपना मंसूर अली शाह साहब, आयशा मलिक साहबा और अकील अब्बासी साहब का बेंच है। फिर मुनीब अख्तर साहब का और अतर मिनल्ला साहब का बेंच है। याहिया अफरीदी साहब, सैयद हसन नज़र रिजवी और शाहिद वहीद साहब का बेंच है। और इसके अलावा जस्टिस अमीनुद्दीन खान, जस्टिस मोहम्मद अली मज़र और जस्टिस इरफान सादत खान का भी बेंच है। और अगला जो बेंच है वो जस्टिस जमाल खान मुंदखेल, मुसरत हिलाली साहबा और मलिक शहजाद अहमद खान साहब का बेंच है। सरदार तारिक मसूद और मज़हर अली खेल का बेंच है। 8 जज यानी पूरे हो गए हैं। मंसूर अली शाह साहब, मुनीब अख्तर साहब, अतर मिनल्ला साहब और इसी तरह से हसन अजहर रिजवी साहब, मोहम्मद अली मज़र साहब, इरफान सादत खान साहब, शाहिद वहीद साहब, ये सब 8 जजेस जो हैं वो इस्लामाबाद में जो है वो मौजूद होंगे। अब इनको डर था कि 8 जजेस जब आ जाएंगे तो काम ख़राब हो जाएगा। अब एक और चीज़ भी है, आज इन्होंने एक और करवाना था कि आज इन्होंने इलेक्शन कमीशन से एक फ़ैसला करवाना था कि आज इलेक्शन कमीशन जो है वो मखसूस नशिस्तें दोबारा चोरों डाकुओं लुटेरों को दे देगा। जो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला था उसकी वाज़ेह खिलाफ वर्जी करते हुए अब मुझे लगता है कि वो भी शायद अभी मामला सोमवार तक चला जाए, क्योंकि वो भी इन्होंने एक बुलाया हुआ था, क्योंकि ये कर रहे थे कि सेनेटर अगवा करके पूरे कर लो। और अभी मैं आपको ये बात नहीं बता रहा, नाम नहीं बता रहा, लेकिन एक बार ये सारा कुछ गुजरने दे, मैं आपको बताऊंगा कि पीटीआई के पास जो इन्फॉर्मेशन थी वो ये थी कि 2 सेनेटर उनके कंफर्म टूट चुके थे। ये पीटीआई के पास 100% इन्फॉर्मेशन थी। हाँ, ये भी एक पीटीआई के अंदर एक था कि शायद वो सेनेटर आएँ सेनेट में और वो उस वक्त वोट ना डालें और बगावत कर दें, लेकिन
وہ 2 سینیٹر تحریک انصاف کے پاس کنفرم تھا کہ وہ گھروں میں نہیں ہیں، وہ کہیں اور ہیں، اور وہ بائی کنسنٹ جو ہے وہ کہیں اور ہیں۔ تو اب ان کو مسئلہ یہ، اور پھر ساتھ انہوں نے انتظام یہ کیا ہوا تھا کہ سینٹ میں بندے پورے رکھو، مولانا اور مولانا کے علاوہ بھی ان کو 2 بندے چاہیے تھے، اور ساتھ اگر قومی اسمبلی میں ان کا یہ تھا کہ اگر مولانا نہیں مانتے پھر سینٹ میں مولانا کے 2 بندے اختر مینگل کے توڑو، اور جو یہ ہیں 2 ان کے جب ٹوٹیں گے تو ساتھ مولانا کے 2-3 بندے توڑ لو، 2-3 بندے جو ہے وہ پی ٹی آئی کے توڑ لو سینٹ میں، اور اس طرح سے سینٹ میں نمبر گیم پورا کر لو۔ اور جو قومی اسمبلی ہے یہاں پہ یہ ہے کہ کیونکہ 12 سیٹوں کا فرق ہے مولانا کے بغیر، تو پھر یہ ہے کہ یہاں پہ یہ کریں کہ الیکشن کمیشن نوٹیفائی کرے گا، ان کو مخصوص نشستیں دے دے گا نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو، اور ان کو فوراً ان کو پہلے اسلام آباد بلایا ہوا ہے جو مخصوص نشستوں والی خواتین ہیں، وہ فوراً حلف اٹھائیں گی اور ساتھ ہی وہ ووٹ ڈال دیں گی۔ یہ سارا پلان تھا۔ اب ٹائم کم رہتا چلا جا رہا ہے اور ان کے پاس ٹائم زیادہ نہیں ہے، یہ رات 12 بجے تک اتوار کو اگر کر لیتے ہیں تو ٹھیک ہے، سوموار سے پھر مشکل ہو جائے گا کیونکہ سوموار سے ورکنگ ڈیز ہیں اور ججز اویلیبل ہوں گے، اور سوموار کو دیکھیں نا صبح 9 بجے سے لے کے اور شام 5-6 بجے تک ججز جو ہیں وہ 8 کے 8 ججز سپریم کورٹ میں موجود ہوں گے، تو اس لیے مشکل ہو جائے گا۔ تو بہرحال یہ بڑی پیش رفت ہے کہ یہ راؤنڈ مولانا فضل الرحمان اور تحریک انصاف جیت گئے ہیں۔ ابھی تک کوئی اطلاع نہیں ہے جو اس کی کابینہ اجلاس ہے، اور آج تو مجھے بالکل ان کا لگ رہا ہے کہ آج تو مولانا کسی صورت نہیں مانیں گے۔ اب کل ایسا ممکن ہے نہیں ہے، آئینی ترمیم کے حوالے سے کیا ہوتا ہے۔ آج کا دن بہرحال ہے بہت امپورٹنٹ، تو میں صرف دیکھ رہا ہوں کہ اگر کوئی اور اطلاع ایسی آئی ہے تو آپ کو اپڈیٹ کیا جائے، لیکن ایسی کوئی چیز نہیں آئی۔ تو مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں، جو بھی اپڈیٹ ہوگی آپ کو آگاہ کریں گے۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔